मेरी तलख नवाई गवारा कर, चमन में मेरी तलख नवाई गवारा कर, कभी जहर भी करता है कार तरियाक। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने 2 बच्चियों की परवरिश की, उनकी अच्छी तरबियत की, क़यामत के रोज़ वो और मैं, आप अलैहिस्सलाम ने अपने हाथ की उंगलियों को मिलाते हुए फरमाया कि इस मौके पर कि हम इस तरह से आएंगे। औलाद एक फ़ितना हो सकती है अगर हम इनकी दीन के मुताबिक तरबियत नहीं करते, और यही औलाद हमारे लिए सदका जारिया भी साबित हो सकती है अगर हम इनकी दीन के मुताबिक तरबियत करके इनको अल्लाह के रास्ते में लगा देते हैं। आज मेरे माशरे का एक तबका ऐसा है जो कि दुनियादार है, जो अपनी औलाद को दीन से बिल्कुल दूर रख करके दुनिया के हर शोबे में कामयाब तरीन देखना चाहते हैं। इनका अपना तो एक स्टेटस बना होता है, इनकी शादियां करने में किसी किस्म का मसला होता कोई नहीं, और ये तबका जो है दुनियादार तबका दुनिया में गरीब वालिदैन को ये दर्स देते नज़र आते हैं कि आप अपने बच्चों की जल्दी से जल्दी शादी कीजिए, और ये उनकी शादी करने में ताउन भी करते हैं। फिर जो जहेज़ उस लड़की को दिया जाता है उसकी वीडियो बनाकर तशहीर करके पूरी दुनिया में उसकी इज़्ज़त उछाली जाती है, और उस लड़की को ससुराल की नज़रों में उस लड़की को गिरा दिया जाता है। लेकिन अब ये जो दुनियादार लोग ताउन करते हैं, ये ताउन भी ले सकते हैं गरीब वालिदैन के, उनके लिए तो ये गनीमत साबित होता है, लेकिन जो सफ़ेद पोश लोग हैं वो इस ताउन को बिल्कुल कबूल नहीं कर सकते, इसलिए कि इसके बाद उनकी और उनकी बेटी की जो है पूरे मुआशरे में इज़्ज़त उछाली जाएगी, उनको शर्मिंदा होना पड़ेगा। होना तो ये चाहिए कि ये जो तबका इन गरीब बच्चियों की शादी में इनका ताउन करते हैं, वो अगर इस हाथ से दें तो इस हाथ को भी पता ना चले, ताकि ये वालिदैन और इनकी बच्ची इस मुआशरे में शर्मिंदा ना हो। हम सब जानते हैं कि हमारे वतन अज़ीज़ में मदारिस में अक्सरियत जो है वो गरीब बच्चियों की होती है, जिनके वालिदैन ने इनको दीन सीखने सिखाने के लिए मदरसे में छोड़ा होता है। अमीर ज़ादियों का इन मदारिस के साथ दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं होता, लेकिन अगर किसी अमीर ज़ादी ने हादसाती तौर पर कुछ इल्म हासिल कर ही लिया है मदरसे से, तो वो जा कर के इन वालिदैन की इज़्ज़तों को और इन मासूम बच्चियों की इज़्ज़त को कुछ यूँ उछालती नज़र आएंगी कि वालिदैन ने अपनी बच्चियों को मदरसे में छोड़ करके इन पर बहुत बड़ा जुल्म किया है, कि इन वालिदैन को इन बच्चियों की जिनसी तस्कीन का कोई ख्याल ही नहीं है। इतनी घटिया और गंदी सोच इन मासूम बच्चियों के बारे में कि जिनको मदारिस के इस्तिज़ा इकराम इस कदर तालीमी सरगर्मी में मसरूफ़ रखते हैं कि दूसरी तीसरी सोच ही इनके मासूम जहनों में आ नहीं सकती, जो जहन और दिल दिन रात कुरान और हदीस से सैराब रहते हैं। मैंने खुद ज़िंदगी के कुछ साल इन मदारिस में दरस व तदरीस के सिलसिले में गुजारे हैं। मैंने आज तक किसी भी मदरसे की लड़की को किसी लड़के के साथ भागते नहीं देखा, जबकि ये सब कुछ होता है स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, जहाँ पे मखलूत एक माहौल होता है, गंदा उनको सिलेबस पढ़ाया जाता है, ये सब कुछ वहाँ पे सिखाया जाता है। हकीकत ये है कि मदारिस की बच्चियों को दीनी तालीम के साथ शर्म व हया, तरबियत, अल्लाह की रहमत, वालिदैन की दुआएं, इनकी मुस्बत सोच इनको इन सारी वाहियात से महफूज रखती है। एडवांस माजरत के साथ मैं अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाना चाहूँगी कि आज हमारा जो एक दीनदार तबका है, आज जो हमारे उलमा हजरात हैं, वो बड़े ज़ोर शोर के साथ आवाज़ बुलंद करते हैं कि बच्ची बालिग होते ही उसकी शादी कर दी जाए। हमारा जो दीनदार तबका है वो हमारे अजीज़ तुलबा हैं। जब ये तुलबा डिग्री ले करके किसी मस्जिद या मदरसे की ज़िम्मेदारी को संभालते हैं तो इनको 10 से 15 हज़ार रुपये पे मिलती है। इस महंगाई के दौर में 10 से 15 हज़ार इनको दिए जाते हैं कि जहाँ दुनिया वालों के अखराजात 70 हज़ार में भी पूरे नहीं होते। अब आप बताइए कि जिस बंदे की 10 से 15 हज़ार पे है, अब कौन देगा इसको अपनी बेटी का रिश्ता? और दूसरी बात ये कि जो हज़रत 10 से 15 हज़ार कमा रहे हैं वो ख़ुद लाखों से जहाँ पे शादी का ख़र्चा आता है, ये शादी का ख़र्चा कैसे बर्दाश्त कर सकते हैं? आज अगर लोग इमाम मस्जिद को अपनी बेटी का रिश्ता नहीं देते तो वो इस वजह से इनकार नहीं करते कि वो दीन से नफ़रत करते हैं, वो इस वजह से इनकार करते हैं कि उनको अपनी बेटी का अच्छा मुस्तकबिल चाहिए होता है। जबकि हकीकत यही है कि 10 से 15 हज़ार में पूरी फैमिली का खर्च उठाना ये एक नामुमकिन सी बात है कि नित आए दिन बीमारियां, डॉक्टर की फ़ीस, दवाई, खाने पीने के मामलात, और इस मुआशरे में इस मुआशरे की तरह इस माहौल में ज़िंदा रहना 15 से 20 हज़ार में ये बिल्कुल नामुमकिन सी बात है। अब आते हैं उन लोगों की तरफ कि जो लोग यहाँ पर आके सिर्फ अल्लाह पर भरोसा करके अपनी बच्चियों को शादी करने का दर्स देते हैं। मैंने आज तक
ان کی بیٹیوں کو کسی غریب کی دلہن بنتے نہیں دیکھا۔ میں نے آج تک ان کی بچیوں کی کسی عام گھر میں شادی ہوتے نہیں دیکھی۔ اگر ان کی شادی میں نے دیکھی ہے تو بہت ہی اچھی فیملی میں، یا تو پاکستان میں بہت اچھی فیملی میں، یا سعودیہ میں، یا یورپ ممالک میں ان کی بچیوں کی شادیاں ہوئی ہوں گی۔ اور یہ غریب والدین کو آ کر کے درس دیتے ہوتے ہیں کہ آپ اپنی بچیوں کی شادی کروائیے اور اللہ پہ بھروسہ کیجئے۔ اب آپ ایک منٹ کے لیے سوچئے کہ اگر امام مسجد کے گھر میں 4 بیٹیاں ہیں، 15 سے 20 ہزار اس گئے گزرے دور میں جہاں پہ مہنگائی عروج پہ ہے، اس کی پے ہے، اس کی ضروریات زندگی اتنی مشکل سے پوری ہو رہی ہیں، اب کون کرے گا ان بیٹیوں سے شادی اور کیسے ہوگا ان کا جہیز تیار؟ ہماری وہ دینی بہنیں جو دعوت اور تبلیغ کے میدان میں آ کر کے نت نئے بیان جاری کر دیتی ہیں کہ جوان اولاد پر والدین ظلم کرتے ہیں کہ ان کی جلدی سے شادی نہیں کرتے۔ ان ساری میری بہنوں کی اگر فیملی کو ٹٹول کر کے دیکھا جائے تو ان میں آپ کو ان کی لڑکیوں کی شادیاں نظر آئیں گی، یا تو یورپ میں، یا سعودیہ میں، یا پاکستان کے اندر بہت ہی اچھی اور امیر فیملیوں میں، لیکن یہ بڑے زور و شور سے آ کے درس دیتی نظر آئیں گی ان غریب والدین کے دکھ کا تماشا بناتے ہوئے کہ اللہ پر بھروسہ کیجئے اور اپنے بچوں کی شادی جلدی کیجئے۔ میں اللہ پر بھروسہ کرنے کے بالکل بھی خلاف نہیں ہوں، لیکن کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ پہلے گھوڑا باندھو پھر اللہ پر بھروسہ کرو؟ آئیے میں آپ کے سامنے اس ملک عزیز، اس وطن عزیز کے ان غریب لوگوں کے کچھ حالات زندگی رکھتی ہوں۔ آپ چلیے میرے ساتھ حال ہی میں اس قبرستان میں جا کر کے دیکھیے کہ جہاں پہ والد نے آ کر کے اپنے اوپر تیل چھڑک کے خودکشی کر لی، آگ لگا لی، وجہ کہ اس کے بچے بھوک سے بلک بلک کر کھانا طلب کر رہے تھے۔ چلیے میرے ساتھ اور دیکھیے ٹرین کے نیچے آتی اس ماں، بچوں سمیت ماں کو کہ جس نے آ کر کے اپنی جان دے دی اور بچوں کی بھی لے لی، کیوں کہ ان کے گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا۔ آئیے دیکھیے اس بیوہ کے سر کے تاج کو کہ جس نے خودکشی کر لی کہ اس کے گھر میں 5 دن سے فاقے چل رہے تھے، بچے بھی بھوکے تھے۔ آئیے دیکھیے اس ماں کو کہ جس نے بچوں کو زہر کے پیالے پلا دیے اور خود بھی پی لیا کہ اس سے بچوں کی بھوک نہیں دیکھی جا رہی تھی۔ اب یہ ساری خبریں، یہ سارے حالات وطن عزیز کے ہم لوگوں کو میڈیا پہ گردش کرتے نظر آتے ہیں۔ پھر اس کا کیا جواب ہے آپ کے پاس کہ اتنے سارے لوگ بھوک سے تنگ آ کر کے اپنے اور اپنے بچوں کی جان لے لیں؟ پھر اس کا کیا جواب ہے آپ کے پاس کہ یہ بھروسہ صرف غریب والدین کو ہی کرنے کا کیوں کہا جاتا ہے؟ آج تک ان علماء یا اس بڑے طبقے نے اپنی بچیاں کسی غریب کے گھر میں شادی کر کے دے کہ یہ بھروسہ کرنے کی مثال قائم کیوں نہیں کی؟ آج اگر ہم دیکھیں تو یہ ہمارے جو علماء کرام ہیں، آج اگر ہم دیکھیں تو ہمارے علماء کرام جو ہیں یہ سارے بڑے زور و شور کے ساتھ آ کر ممبر و محراب سے یہ آواز بلند کرتے ہیں کہ شرم و حیا نہیں آتی ان والدین کو کہ جو خود تو الگ کمرے میں بیٹھ کر خود تو الگ کمرے میں آرام سے سوتے ہیں، لیکن ان کو جوان اولاد کے جذبات کی کوئی فکر نہیں ہے۔ مجھے بہت دکھ ہوتا ہے، بہت دکھ ہوتا ہے یہ الفاظ سن کر کے۔ یہ والدین کہ جن کی 2 سے 3 بیٹیاں گھر میں موجود ہیں، شادی کی عمر نکل رہی ہے، حالات ایسے ہیں کہ کوئی رشتہ لینے کو تیار نہیں ہے، اگر کوئی آ ہی جاتا ہے تو جہیز کی فکر ان کو کھائی جا رہی ہے۔ اللہ کی قسم ان والدین کو رات بھر اپنے کمرے میں نیند تو کیا سکون تک نہیں ملتا۔ یہ سوچ سوچ کر رات گزار دیتے ہیں کہ ہماری ان پھول جیسی بیٹیوں کا مستقبل کیا ہے، ہمارے بعد ہماری اولاد کس در کی ٹھوکریں کھائے گی۔ حالات ایسے ہیں کہ کوئی حل نظر ہی نہیں آتا۔ یہ والدین کسی کرامت کے انتظار میں ساری رات اپنے بچوں اور بچیوں کے مستقبل کے لیے دعائیں کرتے نظر آتے ہیں، جن کے بیٹے پڑھے لکھے ہیں لیکن بے روزگار ہیں۔ ان والدین کے بھی ارمان ہیں کہ ہم اپنے بیٹے کو دلہا بنائیں اور خوشی کے یہ لمحات اپنی زندگی میں دیکھیں، مگر کیسے؟ بے روزگار انسان کو رشتہ آج دیتا کون ہے؟ ملک پاکستان میں گئے گزرے حالات میں جہاں بچیوں والے اپنے رشتے سے پریشان ہیں، ایسے ہی لڑکے والے بھی پڑھے لکھے بیٹے کو صرف بے روزگاری کی وجہ سے رشتہ نہ ملنے کی وجہ سے بڑے پریشان ہیں۔ آج جس جگہ لڑکے کے رشتے کی بات کی جائے، پہلا سوال اٹھتا ہے لڑکا کرتا کیا ہے، اس کی کمائی کتنی ہے، وہ کیا کام کرتا ہے؟ تو ان حالات میں ہم لوگوں کو
इतने बड़े बड़े दर्स देने के बजाय आज हम लोगों को ये भी तो सोचना चाहिए कि ये आखिर बेचारे वालिदैन जाएं तो किधर जाएं, करें तो आखिर ये क्या करें। इन वालिदैन को इस नाफरमान औलाद के सामने हम जालिम बनाकर तो पेश करते हैं, मगर इन वालिदैन का दुख और दर्द समझने की, सुनने की हम लोग बिल्कुल कोशिश नहीं करते। मेरा तो दिल फटता है ये अल्फाज सुन के, मुआशरे के ये दिल चीर देने वाले अल्फाज कि वालिदैन अपनी बच्चियों पर जुल्म करते हैं कि उनकी शादी जल्दी नहीं करते। इन अल्फाज को अदा करने से पहले कभी इन वालिदैन के पास बैठ कर के इनका दुख और दर्द कभी आपने सुना, इनका हाल दिल जानने की कोशिश की? नहीं ना। इस माँ की आंखों में दम तोड़ती आखिरी उम्मीदें कभी देखी जो अपनी बेटी को दुल्हन बनाने